बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे गुलामों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम दोस्तों, गौसे समदानी पीरे लामकानी सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की सबसे पहली करामत का वाकया एक बहुत ही दिलचस्प वीडियो, ईमान अफरोज वाकयात से भरपूर। तो वीडियो को आखिर तक मुकम्मल मुलाहिजा फरमाएं, इंशाअल्लाह ताला आपको यकीनन पसंद आएगी। हजरत गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि माह रमजान में पैदा हुए और मादरजाद वली पैदा हुए। ये फारसी का एक लफ्ज है जिसका मानी है माँ के जने हुए वली, पैदाइशी वली, माँ के पेट से वली। पैदा होकर वली नहीं बने बल्कि पैदा ही वली हुए। आपने पैदा होते ही रोजे रखे। बहुत ही मशहूर करामत थी। पूरे कस्बे में मशहूर हो गया कि सैयदों के यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ है जो रोजे रखता है। आपकी वालदा ने अपने शोहर से कहा कि ये जो बच्चा है ये सुबह सादिक से गरूब आफ्ताब तक कुछ खाता पीता नहीं है, गरूब आफ्ताब से लेकर सहरी तक खाता पीता है। मुझे तो यूं लगता है कि जैसे ये रोजा रखता है। तो अबू सालेह मूसा ने ये नहीं कहा कि चलो डॉक्टर को दिखाते हैं कि कहीं इस बच्चे को सूरज की रोशनी का असर तो नहीं है कि उसकी वजह से खाता पीता नहीं है, तो जरा चेक तो करवाएं। नहीं, उन्होंने कहा कि अगर ये रोजे रखता है तो इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं है। इसकी विलादत से कुछ रोज कबल नाना जान यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ख्वाब में मिले। हुजूर ने फरमाया कि ए अबू सालेह, अन करीब अल्लाह तुझे एक बेटा अता फरमाएगा कि जो मेरा भी बेटा होगा। जिस तरह मेरी शान नबियों में बुलंद है, उसकी शान वलियों में बुलंद होगी। किसी ने इसी फरमान को शेर में बयान किया कि मोहम्मद का है रसूलों में जैसे मर्तबा आला, है अफजल औलिया में यूं ही रुतबा गौसे आजम का। पूरे इलाके में मशहूर हो गया कि चांद की 29 तारीख को मतला अबर आलूद है, यानी आसमान बादलों की वजह से भरा हुआ था और चांद नजर नहीं आ रहा था। जब चांद नजर नहीं आया तो लोगों ने कहा कि क्या करें। वक्त के सियानों ने कहा कि चलो इशा नमाज पढ़ते हैं, तरावी पढ़ते हैं, सहरी में उठेंगे, खाना खा लेंगे और फजर पढ़कर अबू सालेह के घर जाएंगे। उनके घर जाएंगे और पूछेंगे कि तुम्हारा बच्चा दूध पी रहा है कि नहीं पी रहा। अगर वो पी रहा होगा तो ईद की नमाज पढ़ लेंगे, वरना रोजे की नियत कर लेंगे। ये आपकी पहली करामत मशहूर हुई, पैदा होते ही मादरजाद वली होने की। कुछ तो होते हैं ना कि वली बन जाते हैं, मेहनत होती है या फिर किसी की दुआ होती है, लेकिन आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि पैदा ही वली हुए। गौसे आजम है वली हर आन में, छोड़ा माँ का दूध भी रमजान में। गौस पाक की जब थोड़ी सी उम्र बढ़ी तो किसी ने पूछा कि आपको पता कब चला कि आप अल्लाह के वली हैं। किसी ने ऐसा ही सवाल कर लिया। फरमाने लगे कि जब मैं छोटा था और मदरसे जाता था तो आवाज आती थी कि अल्लाह के वली के लिए जगह खाली कर दो। बचपन में ही, छोटी उम्र में ही थे। उस वक्त सैयदना गौसे आजम किन माँ बाप की औलाद हैं वो भी आप सुन लें। आपकी वालदा की उम्र कितनी थी जब आप पैदा हुए? 60 बरस की उम्र थी। शादी के 40 साल के बाद आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि पैदा हुए। आजकल हमारे घरों में पहले साल बच्चा पैदा ना हो तो सास बहू को ताना देने लग जाती है। कुछ लोग खुद भी बीवी पर शक करने लग जाते हैं कि पता नहीं इसको बच्चा होगा कि नहीं होगा, दूसरी कर लूं। तो कहने का मकसद ये है कि अल्लाह की रहमत से मायूस कभी नहीं होना चाहिए। ये इसलिए कह रहा हूं कि औलाद के लिए दुआ जरूर करो, दवा भी करो, लेकिन किसी को ताना मत दो, क्योंकि इसमें किसी का दखल नहीं। हाँ, अगर बीमारी है तो उसका इलाज करो।
حضور غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ کے ننیال اور ددیال سے سارے ہی ولی تھے۔ سیدنا غوث اعظم مکتب میں گئے، ابتدا ہوئی، پڑھائی ہو رہی ہے۔ والد کا سایہ اور نانا کا سایہ بھی چھوٹی عمر میں اٹھ گیا۔ والد بھی تشریف لے گئے، نانا بھی تشریف لے گئے۔ ماں نے آپ کی پرورش کی۔ فرماتے ہیں ایک مرتبہ بیل جا رہا تھا، بچے اس کے پیچھے لگے تھے، میں بھی لگ گیا تو وہ بیل رک گیا۔ بڑی مستند کتاب ہے بہجت الاسرار، جس کا اردو ترجمہ ہو چکا ہے، علامہ شتنوفی کی کتاب۔ تو وہ بیل چلتے ہوئے رک گیا اور منہ موڑ کر کہنے لگا کہ اے عبد القادر، اللہ نے تجھے اس لیے پیدا نہیں کیا، میرے پیچھے مت چل، یہ تو بچے ہیں، لیکن تجھے اللہ نے ولیوں کا امام بنایا ہے۔ بیل نے یہ کہا۔ اندازہ کرے، اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ بیل کو پتا ہے کہ میرے پیچھے کون آ رہا ہے؟ جانور ہے، لیکن اس کو پتا ہے کہ اللہ کا ولی اور اس نے کس درجے کو پہنچنا ہے۔ ابھی غوث پاک کی عمر سالوں کے لحاظ سے کم تھی، مگر اس بیل کو پتا ہے کہ اس کی شان کیا ہے۔ تو جو نبی اور ولی کی شان نہ مانے، وہ جانور سے بھی گئے گزرے ہیں یا نہیں؟ جو کہتے ہیں کہ نبی کو علم نہیں، ولی کو علم نہیں، ارے اس بیل کو پتا ہے کہ میرے پیچھے کون آ رہا ہے۔ سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میرے علاقے سے قافلہ حج کو جانے لگا، لوگ جمع ہو کر پیدل اونٹوں اور گھوڑوں پر سفر کر کے 6 مہینے کا سفر کر کے جاتے تھے۔ ماں کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ ماں، لوگ جا رہے ہیں حج کے لیے، مجھے بھی اجازت دو۔ ماں نے کہا یہ تمہارے پڑھنے کی عمر ہے، ابھی پڑھو، اللہ بہت حج کروائے گا۔ آپ فرمانے لگے کہ اماں جان، جو آپ کا حکم۔ لیکن فرماتے ہیں کہ دل میں تڑپ تھی، نیکوؤں کی اولاد تھے نا، دل میں تڑپ تھی۔ فرمانے لگے کہ جس دن قافلہ جانا تھا، میں چھت پر چڑھ گیا، سامنے قافلہ جا رہا تھا، میں دیکھتا رہا کہ یہ لوگ جائیں گے، کعبہ دیکھیں گے، طواف کریں گے، حجر اسود کا بوسہ لیں گے، مقام ابراہیم پر نماز پڑھیں گے، صفا و مروہ کی سیر کریں گے، عرفات جائیں گے، روزہ رسول دیکھیں گے۔ فرماتے ہیں میری آنکھوں سے آنسو آنے لگے۔ فرمانے لگے قافلہ جا رہا تھا کہ میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی۔ میں نے آنکھیں صاف کی تو میرے سامنے قافلہ یا اس کی دھول نہیں تھی، کعبہ میرے سامنے تھا۔ اللہ نے گویا کیا فرمایا کہ تو عبد القادر ہے، میں القادر ہوں۔ القادر کے معنی جو سب کچھ کر سکتا ہے۔ تو عبد القادر ہے، میں القادر ہوں۔ تو نے آنا چاہا، ماں نے آنے نہیں دیا، مگر تو پیارا ہے۔ تو نے خواہش کی ہے، میں القادر ہوں۔ تو کعبہ کے پاس نہیں آیا، میں کعبہ کو تیرے پاس بھیج دیتا ہوں۔ فرمانے لگے میں نے سارا منظر وہیں سے دیکھا۔ یہ اس وقت کی شان ہے کہ ابھی آپ کم سن ہیں۔ پھر وہ وقت بھی آیا جب آپ غوثیت کے مقام پر فائز ہوئے۔ فرمایا کعبہ میرے حجرے کا طواف کرتا ہے۔ غوث پاک کی ولادت سے قبل کچھ ولی جمع ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ان قریب بغداد میں ایک شخص ظاہر ہوگا کہ جو اللہ کے حکم سے یہ اعلان کرے گا کہ میرا یہ قدم تمام اولیاء کی گردن پر ہے۔ تو اس وقت کے جتنے ولی ہوں گے اس کا بیان سن کر اپنی گردنیں جھکائیں گے اور اس کی بزرگی کا اعتراف کریں گے۔ ان ولیوں نے کہا کہ وہ تب کریں گے، ہم ابھی سے کرتے ہیں۔ ابھی غوث پاک پیدا نہیں ہوئے تھے۔ تو میرے پیارے مسلمین، یہ تھے ہمارے غوث پاک کے چند ایمان افروز قصے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سب پسند آئے ہوں گے۔ دوستو، ویڈیو کو اپنے حلقہ احباب میں شیئر لازمی کریں تاکہ ان کا بھی ایمان مضبوط ہو سکے، اور مزید اچھی معلومات سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبا دیں۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی نئی ویڈیو میں ایک نئے قصے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔